अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल एमन वॉइस। और तमाम वीडियोस और अपडेट्स के लिए एमन वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। जो लोग मुझसे अपनी ज़िंदगी पर बीते हॉरर वाक़ियात शेयर करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट एमन वॉइस शो हो रहा होगा, तो आप लोग मुझे वहाँ डीएम कर सकते हैं और अपनी स्टोरीज सेंड कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरस्कार कहानी। एक सच्ची आप बीती जो अपनी मिसाल आप है। तो आइए सुनते हैं। जिन दिनों मुझे अमलियात सीखने का शौक़ हुआ था और मैं नए हैरत अंगेज़ और रोंगटे खड़े कर देने वाले वाक़ियात का मतलाशी था, उन दिनों अपने उस्ताद अहमद शाह बुखारी के साथ हंगलाज के पहाड़ों पर एक ख़ास अमल के लिए मुकीम था। अमल उस्ताद साहब का था। मैं बतौर उनके साथ ठहरा था और उनकी खिदमत करता था। हंगलाज का मेला करीब था और हिंदू ज़राइन की आमद थी। एक सुबह जब सूरज निकले कुछ देर हुई थी, उस्ताद साहब अहमद शाह बुखारी पहाड़ से उतरे और मुंह हाथ धोने लगे। फिर कहने लगे कि कुछ अजीब देखना चाहोगे? मैं जो इस रास्ते पर चला ही इस काम के लिए था, कैसे पीछे रह सकता था। फ़ौरन कह दिया, बिल्कुल, अगर आपकी हमराही हो तो हर आग का दरिया अबूर कर सकते हैं। उस्ताद अहमद शाह बुखारी ऊपर कोहिस्तान के रहायशी थे और उनका ख़ानदान बरसों से सिफली इल्म के काट के लिए मशहूर था। उनके यहाँ अक्सर लोग, चाहे मर्द हों या ख़वातीन, ज़िक्र अस्कार से उनकी ज़बानें तर रहती थीं। शाम को उस्ताद साहब ने मुझसे कहा कि चलने की तैयारी करो, एक करीबी गांव जाना है और गांव हिंदुओं का है। हिंदुओं का सुनकर मेरे जहन में उनके बुत, पंडित, मंदिर और तारीख तर गुफाएँ याद आ गईं। शाम को उस्ताद साहब की हमराही में कोट चंदर गांव जाना हुआ। ये झुग्गियों से आता हुआ गांव था। एक साहब जिन्हें सब महाराज कह रहे थे, वो गांव के सरपंच थे और उस्ताद साहब को इन्हीं के घर जाना था। मालूम हुआ कि उनकी लड़की मंदिर गई और जब से आई है तो उसकी ज़बान बाहर को निकल आई है और पेट तक पहुंच गई है। मैं सोचने लगा कि ज़बान पेट पर लटक रही है, ये कैसे हो सकता है। उस्ताद साहब ने अपने साथ लाया हुआ पानी पिया और फिर मुझे भी दिया कि तुम भी 2 घूंट भर लो। साथ ही मुझे अस्कार की तलकीन की। उसी दौरान हम महाराज श्री राउस्ता के घर में दाखिल हुए। ये एक औसत दर्जे का मकान था और कदीम हिंदू तर्ज पर तामीर किया गया था। छोटे कमरे जो अब ज़ेर ज़मीन मालूम हो रहे थे। एक कमरे में दाखिल हुए जहां एक खातून माथे पर टीका लगाए हमें खुशामदीद कह रही थी। उस्ताद साहब एक तरफ बैठ गए और महाराज श्री राउस्ता अंदर चले गए अपनी बेटी को लाने। कुछ देर में वो आए तो चादर में लिपटी हुई एक 17 साल लड़की भी अंदर आई। उसने चादर ओढ़ रखी थी। लड़की जिसका नाम गालिबन सावित्री था। चादर हटाई तो उसकी हालत देखकर उबकाई आने लगी। उसकी ज़बान लटक रही थी और उसकी ज़बान लटक कर उसके पेट पे आ रही थी और उसमें ऐसे बल पड़े हुए थे जैसे रस्सी में होते हैं। ज़बान ऊपर से मोटी और जाते जाते पतली हो रही थी, जैसे कोई सांप नुमा कीड़ा हो। उसके चेहरे पर फफूंदी निकली हुई थी और उसके नाखून बढ़कर इधर उधर को मुड़े हुए थे। महाराज कहने लगे कि शाह साहब इसके नाखून काटते हैं तो सुबह फिर निकल आते हैं। सावित्री एक चुड़ैल मालूम हो रही थी और इतनी भयानक सूरत आज तक मैंने नहीं देखी थी। शाह साहब ने सावित्री की ज़बान उठाई, उसे बाखूर देखने लगे। उसकी ज़बान पर संस्कृत में कुछ कलमात लिखे हुए थे।
شاہ صاحب نے دم کیا، ایک کاغذ منگوایا اور اس پر کچھ لکھ کر جیب میں ڈال دیا اور پھر مہاراج سے اس مندر کو دکھانے کا کہا جہاں ساوتری جاتی تھی۔ شاہ صاحب کی آنکھوں میں پریشانی کے آثار تھے۔ شاہ صاحب بڑے سے بڑے سفلی علم کے کاٹ کے لیے مشہور تھے، لیکن اس بار انہیں پہلی دفعہ پریشان دیکھا۔ ہم مندر پہنچے۔ مندر کیا تھا؟ ایک گھیرا کھنڈر تھا جس میں ایک پرانا مکان تھا۔ شاہ صاحب نے مکان میں جھانکا تو ایک بدبودار بت اندر کمرے میں ایستادہ تھا اور کونوں میں پجاریوں کا استعمال شدہ سامان بکھرا پڑا تھا۔ یہ وہ پجاری تھے جو بنگلاچ میلے میں شرکت کے لیے دور دراز سے آئے ہوئے تھے۔ شاہ صاحب نے جائزہ لیا، کاغذ پہ کچھ لکھا، مہاراج کو تسلی دی اور مجھے لے کر واپس ہنگلاج اپنے ٹھکانے پر آ گئے۔ واپس پہنچے تو شاہ صاحب نے کہا کہ کل تم اس سے بھی عجیب واقعہ دیکھو گے۔ مجھے بھوک لگی تھی، میں کھانے بیٹھا اور شاہ صاحب جائے نماز بچھا کر اپنے وظائف کرنے لگے۔ کل ہم نے واپس کوٹ چندر جانا تھا جہاں ساوتری کا حال معلوم ہونا تھا کہ کس عفریت نے اسے اپنے چنگل میں لیا ہے کہ اس کی شکل شیطانوں والی کر دی۔ اگلی صبح میں اور استاد محترم احمد شاہ بخاری صاحب کوٹ چندر چلے گئے۔ مہاراج شری روستا نے ہمارا استقبال کیا۔ ان کی لڑکی ساوتری کی ذہنی حالت کچھ بہتر تھی، لیکن زبان اب تک پیٹ سے لٹک رہی تھی اور اس پر مکھیاں بھن بھنا رہی تھیں۔ ہاتھ کے ناخن زردی مائل تھے اور آنکھوں میں ایسی بھیانک اداسی کہ دیکھ کر کلیجہ منہ کو آ جاتا۔ احمد شاہ بخاری نے ساوتری پر کچھ پڑھ کر پھونکا اور مجھے لے کر مندر کی چوکھٹ کی طرف چلے گئے۔ یہ صبح 7 بجے کا وقت تھا۔ مندر کے احاطے میں کچھ ہندو سرائن پنڈت آڑے ترچھے لیٹے اپنی پوجا کر رہے تھے۔ ارد گرد سندل کی اگربتیاں، استعمال شدہ کپڑے اور کھانے پینے کا سامان بکھرا پڑا تھا۔ ان سب کے چہروں سے ایک خاص نحوست ٹپک رہی تھی۔ شاہ صاحب نے ان سے اندر جانے کی اجازت طلب کی تو وہ آپس میں ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، جیسے کہنا چاہ رہے ہوں کہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ شاہ صاحب نے ان کی خاموشی دیکھی تو خود اندر داخل ہو گئے اور مجھے بھی اوراد کے ورد کرنے کی تاکید کی۔ اندر داخل ہوئے، مندر میں موجود پروہت کے کمرے میں گئے تو پروہت منہ کے بل لیٹا ہوا تھا۔ یہ کوٹ چندر کا پروہت تھا۔ ننگ دھڑنگ اس کا پیٹ کسی ڈھول کی طرح ابھرا ہوا تھا، گھٹا گھٹا سا بدن جو شراب پی پی کر پھول چکا تھا اور ہونٹ جامنی رنگ اختیار کر چکے تھے۔ سر پر چٹیا تھی جسے دیکھ کر اندازہ ہو رہا تھا کہ پروہت دیا رام سالوں سے نہیں نہایا۔ احمد شاہ بخاری نے اسے اٹھایا اور اپنا تعارف کروایا۔ احمد شاہ بخاری کے آبا و اجداد کا نام دیا۔ رام نے سنا تو اس کی آنکھوں میں خوف اتر آیا۔ استاد صاحب نے اس سے ساوتری کی حالت کی بات کی تو دیا رام بھی افسردہ ہو گئے کہ وہ کوٹ چندر کی معصوم لڑکی ہے، نہ جانے کیسے غارت گر نے اس کا یہ حال کر دیا۔ استاد صاحب نے دیا رام کو تسلی دی اور کہا وہ اس کا حل تلاش کر لیں گے۔ اتنے میں رام دیا کا ملازم پانی لایا اور کچھ کھانے کی اشیاء۔ استاد صاحب نے ان کی خاطر پانی پیا اور پروہت دیا رام سے مندر کا اندرونی حصہ دیکھنے کی اجازت طلب کی، جہاں اعلیٰ ذات کے ہندو پنڈت پروہت ہی جا سکتے تھے۔ دیا رام نے اپنے ملازم کو چابی دی اور تاکید کی کہ تالا کھولنے کے بعد تم نے واپس آنا ہے۔ ملازم چونکہ کمتر ذات کا تسلیم کیا جاتا تھا، اس لیے اسے پروہت نے اندر جانے کی اجازت نہیں دی۔ میں اور احمد شاہ بخاری صاحب ملازم کے پیچھے چلتے ہوئے اس کمرے تک پہنچے۔ یہ ایک بڑا سا کمرہ تھا، لیکن اس کا دروازہ آدھے سے زیادہ زمین میں دھنس چکا تھا۔ دروازہ سندل کی لکڑی کا تھا اور بیش قیمت معلوم ہو رہا تھا۔ کمرے میں داخل ہوئے تو اس کی حالت دیکھ کر میری بے چینی میں اضافہ ہو گیا۔ کمرے کا منظر ایسا تھا جیسے یہاں پروہت نہیں، شیطان بیٹھا ہو اور سارے ہندو شیطان کی پوجا کرتے ہوں۔ ملازم جا چکا تھا۔ استاد صاحب نے مجھے حکم دیا کہ دروازہ اندر سے بند کر دو
मैंने हुक्म की तामील की और दरवाज़ा बंद कर दिया। उस छोटे से कमरे में शैतानी बुत रखे हुए थे, सियाह रंग के, जिन पर कोई सियाह माइल मिला गया था और बुतों के दांतों तर सफ़ेद चूना मला गया था। कमरे में बहुत सी घंटियां थीं जिनकी सुनहरी रंग अब सियाह पड़ चुकी थी। एक दो संदूक रखे थे जिनमें शीशे के जार थे और हिंदू समाज में शादी के रस्म के बर्तन थे। एक बड़ा बुत था जिसकी शक्ल बंदर और औरत से मिलती जुलती थी। बड़े बुत के नीचे राहदारी बनी हुई थी जिसमें से रोशनी तो आ रही थी लेकिन जाने के रास्ते मसदूद थे। कमरे में तुलसी की खुशबू फैली हुई थी जो गालिबन बाहर से आ रही थी। ये मंदिर कोट चंदर की सरहद पर थे। शाह साहब ने मुझे इस्म अज़म की तलकीन का कहा और हिसार खींचकर मुझे उसमें खड़ा कर दिया। फिर खुद हिसार खींचा और उसमें जा खड़े हुए। शाह साहब ने ज़िक्र शुरू किया और मुझे भी ज़िक्र करने का कहा और उसके साथ ताकीद की कि कुछ भी हो जाए, पहाड़ तुम्हारे सर पर गिर जाए, तुमने इस दायरे से बाहर नहीं निकलना। मैं जो हैरत अंगेज़ वाक़ियत के लिए शाह साहब के हमरा हुआ था, अब उनकी बात के मारे खौफ के थरथराने लगा। शाह साहब ने विर्द शुरू किए, मैंने भी आंखें बंद की और विर्द शुरू किया। ज़िक्र करते करते हर तरफ सुकून छा गया, जैसे हम किसी बाग में खड़े हों। ठंडी हवाएं चल रही थीं और चारों तरफ दिलकश मौसम हो। ऐसे में गर्म लू महसूस हुई और मैंने मारे डर के आंखें खोल दी। शाह साहब आंखें बंद करके विर्द में मसरूफ़ थे। अचानक मेरी निगाह बड़े बुत पर पड़ी और मैं बाल बाल चीखते बचा। उफ मेरे अल्लाह! इसके मुंह से कीड़े गिरने लगे थे और बिल्ली जितने चूहे उस बड़े बुत के दांतों को काटने लगे थे। कमरे में चारों कोनों से सांप और दीगर जहरीली मखलूक़ात निकलकर उस बड़े बुत से लिपटने लगी थीं। ऐसे में घंटियां अपने आप बजने लगी और बजते बजते ऐसा शोर हुआ कि मेरे कान के पर्दे फटने लगे। शाह साहब बादस्तूर आंखें बंद करके विर्द में मसरूफ़ थे। अचानक मुझे अपने पाँव तले कुछ तरी सी महसूस हुई। मैंने नीचे देखा तो ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। कमरे में गाढ़ा खून कहीं से निकलकर फर्श पर फैलने लगा था और हमारे दायरों में आ चुका था। मैंने चाहा कि उस्ताद साहब को चीख कर कह दूं कि उस्ताद साहब, कमरे में चारों तरफ से खून आ रहा है और यहाँ से निकलने की करें। खून बढ़ते बढ़ते हमारे घुटनों तक आ चुका था और बुतों के मुंह से भी अब निकलने लगा था। मुझे ऐसे महसूस होने लगा जैसे कमरे की छत अब गिरने वाली है। मुझे चक्कर आने लगे। मैं चक्कर आने के करीब था। अचानक मैं गिरने लगा तो मुझे किसी ने थाम लिया और जब मुझे होश आया तो मैं हंगलाज की पहाड़ों में अपने खेमे में था और शाह साहब मेरे सिरहाने बैठे कुछ पढ़कर फूंक रहे थे। मुझे होश में आया देखा तो उनकी जान में जान आई। वो खड़े हुए और 2 रकात शुक्राने की निफिल पढ़ने लगे। मेरा वजूद ऐसा लग रहा था जैसे चींटियों ने खा लिया हो और बस हड्डियां रह गई हों। नकाहत ऐसी हो रही थी कि जैसे मैं मुद्दतों का मरीज़ हूँ और बस 2 घड़ी का मेहमान हूँ। शाह साहब ने नमाज़ पढ़ी और मुझे दूध पेश किया। मुश्किलों से दूध पिया तो शाह साहब कहने लगे कि खुशकिस्मत हो जो ज़िंदा हो और जी रहे हो। मैंने पूछा कि शाह साहब क्या हुआ था मंदिर के कमरे में? शाह साहब ने मुझे तसल्ली दी और कहा कि तुम तंदुरुस्त हो जाओ तो तुम्हें तसल्ली से पूरी तफसीलात से आगाह कर दूंगा। अलबत्ता इतना जान लो कि कोट चंदर अब कोट गुलाम महमूद बन चुका है। ये सुनकर कुछ तसल्ली और कुछ बेचैनी होने लगी। तसल्ली तो इसलिए कि महाराज का मसला हल हो चुका था और बेचैनी इसलिए कि मंदिर के कमरे का राज क्या था। अगर उसके लिए मुझे अहमद शाह बुखारी साहब के साथ अगली नशिस्त रखनी थी ताकि उनसे जान सकूं कि कौन था वो गारतगर और शैतान जिसने ऐसा सख्त अमल कर रखा था। हंगलाज की पहाड़ों पर मौसम गुबार आलूद था। हवाएं चल रही थीं और नीचे हिंदू ज़राइन का अच्छा खासा रश लगा हुआ था।
جو ہنگلاج مندر کی زیارت کو آئے تھے۔ اوپر پہاڑی پر میں اور استاد احمد شاہ بخاری بیٹھے کل کے واقعے پر بحث کر رہے تھے۔ میں چونکہ آدھے عمل میں ہی بے ہوش ہو چکا تھا اور قریب تھا کہ جل کر بھسم ہو جاتا۔ احمد شاہ صاحب بخاری نے بر وقت میرا ہاتھ تھام کر مجھے دائرے میں کھڑا کر دیا۔ شاہ صاحب کہنے لگے کہ تم نے مندر میں جو کچھ دیکھا وہ حقیقت نہیں، افسانہ تھا اور شیطانی قوتوں کا پھندا تھا جس سے وہ عاملوں کو قابو کرتے ہیں۔ مندر کے بڑے بت پر در حقیقت ایک خبیث الفطرت ہندو جن بیٹھا تھا جس نے ساوتری کو اپنے قابو میں کرنا چاہا۔ جب وہ اپنے مخصوص ایام میں بت پر چڑھاوا دینے آئی، یہی موقع تھا ساوتری کو قابو کرنے کا، اور اسی وقت اس پر اس ہندو جن نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا۔ ساوتری کی لمبی زبان اور بڑھتے ناخن محض ایک چال تھی۔ اس کا باپ اور کوٹ چندر کے مہاراج شری روستا اپنی اکلوتی اولاد ساوتری روستا کو مندر کے لیے وقف کر دیں اور پھر یہاں سے ان کا کھیل آسان ہو جاتا۔ شاہ صاحب کہنے لگے کہ اس مندر کا تعلق بظاہر ہنگلاج کی پہاڑوں سے ہے، لیکن اس خبیث الفطرت ہندو جن کو مغربی ہندوستان کی قدیم منادر سے کنٹرول کیا جا رہا تھا، جہاں شیطانی پجاری اپنے ہی مذہب کے لوگوں کو یرغمال کرتے ہیں اور پھر انہیں اپنے مذموم مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ شاہ صاحب کہنے لگے کہ ہندوستان کے قدیم مندروں میں آج بھی یہ رسم ہے کہ وہاں کے پجاری کالے عمل سے نوجوان نوخیس لڑکیوں کو اپنے قابو میں لاتے ہیں اور پھر انہیں اپنے مذموم مقاصد کے لیے ان کی بلی چڑھاتے ہیں۔ شاہ صاحب نے مزید بتایا کہ اپنے عمل میں تسخیر کے لیے یہ ظالم لوگ مرتد تک کھا جاتے ہیں اور کچھ ہندوؤں کے یہاں مقدس ترین شہر کا درجہ حاصل ہے، ان سب خباثیت کا گڑھ ہے۔ شاہ صاحب اس جگہ پر رہ کر آئے تھے اور کئی ہندو پنڈتوں کو پچھاڑ کر آئے تھے۔ مختصر یہ کہ کوٹ چندر کے مندر میں قائم بت پر قابض شیطان کو انہوں نے ہنگلاج لا کر جلا دیا تھا۔ ان کو جلانے کی دیر تھی کہ ساوتری کی حالت بہتر ہونا شروع ہو گئی، اس کی زبان سکڑتی گئی اور شام تک ساوتری بھلی چنگی ہو گئی۔ یہ منظر دیکھ کر مہاراج شری روستا نے شاہ صاحب کے ہاتھ پر کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے۔ ان کے کلمہ پڑھنے کی دیر تھی کہ پورا کوٹ کلمہ پڑھنے لگا اور کوٹ چندر کا نام کوٹ غلام محمود رکھ دیا گیا۔ شاہ صاحب کا انتقال ہو چکا ہے، لیکن ان کی زندگی کے بہت سے واقعات آج بھی مجھے یاد ہیں۔ وہ ایک کرشماتی شخصیت تھے اور ہمیشہ ایسے عمل میں ہاتھ ڈالتے جس میں پیچیدگیاں ہوتیں۔ ان کا طریقہ علاج بہت مختلف تھا۔ اپنی زندگی کے بہت سے راز انہوں نے مجھے بتائے تھے۔ اب ان کی اولاد اس کام کو سنبھالے ہوئی ہے۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ہارر اسٹوری کے ساتھ۔ سو اسٹے ٹیونڈ۔ اللہ حافظ۔